बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको सलाम पहुँचे। आज एक सवाल से आगाज़ करते हैं। क्या आपने कभी बड़ हाँकी है? बड़ जानते थे ना क्या होती है? जब भी हम अपनी औकात से ज़्यादा या अपनी लर्निंग से ज़्यादा, अपनी अर्निंग से ज़्यादा दावा कर दें तो हम उसको बड़ कहते हैं। कभी कभी हमें लगती है ये बड़ है, पर वो होती नहीं है। जाहिद अयूब साहब ने एक बात पूछी है, इसका ताल्लुक बराह रास्त जाहिद साहब से अब ना जोड़िएगा, हो भी सकता है। वो कहते हैं कि हा हा हा, जवान लगने के राज तो आप बता रहे हो, पर जवान मैं ज़्यादा हूँ। मेरी उम्र 62 साल है और मुझ पर लड़कियाँ मरती हैं। वैसे मेरा पूछने को दिल कर रहा है कि कितनी मारी हैं। दफ़ा 302 लगी आप पे या दफ़ा 307 से काम चला। वो कहते हैं मैं 62 साल का हूँ पर लगता 38 साल का हूँ और 4 दफ़ा शादी कर चुका हूँ। अब इसमें वजाहत नहीं है कि 4 दफ़ा शादी उन्होंने गलत बयानी करके की है या सच बयानी करके की है। मुमकिन है ऐसा ही हो। जाहिर साहब, मुझे आपकी बातों को मानने में कोई एतराज़ नहीं है, कोई हर्ज नहीं है। आप इसी तरह खुश रहिए, जवान रहिए, पर इतनी मेहरबानी कीजिएगा किसी जवान लड़की की ज़िंदगी बर्बाद ना कीजिएगा, किसी ख़ानदान को बर्बाद ना कीजिएगा। इसलिए कि बच्चियों के अपने ख्वाब होते हैं, उनकी अपनी ज़िंदगियां होती हैं और उनको भी जीना होता है। तो आप अपनी उम्र अज़ीज़ का ज़्यादा हिस्सा जी चुके हैं। अभी जो आपका हिस्सा है ये बोनस पे होगा ना, तो आप तो एंजॉय कर रहे होंगे, उस गरीब की जान पे बन जाएगी। आप शादियां 4 कर ली हैं, काफ़ी हैं। मुझे आपके जो इरादे हैं वो बहुत अच्छे नहीं लग रहे, क्योंकि जब बंदा बताता है कि मैं इतने साल का हूँ और लड़कियां मुझ पे मरती हैं, तो बाज़ दफ़ा रब भी मारने के हालात आपके बस में कर देता है। दौलत ज़्यादा दे देता है, गाड़ी अच्छी दे देता है, थोड़ा और वसाइल बढ़ा देता, और बहुत सारी मासूम बच्चियाँ उनके लालच में, जो कि ज़िंदगी है, ज़िंदगी में अकल, समझ, दानिश अगर कहीं ये मुफ्त में मिल रही होती तो लोग सारी की सारी उठा के ले जाते। अगर किसी दुकान से मिलती तो वहाँ भी लोग अपनी जायदादें बेच के ले लेते, पर ये जालिम की बच्ची मिलती नहीं है, ये सीखनी पड़ती है। और लड़कियाँ जो आप जैसे जाली नौजवानों पे मरती हैं, ज़ाहिर है वो तंग होती हैं। मैं आपकी शान में कोई गुस्ताखी करना नहीं चाहता, लेकिन ये कि आपके हवाले से एक बात हो गई कि वो लोग जो अपनी जाली जवानी के चक्कर में बहुत सी असल जवानियों को ज़ाया कर देते हैं, उनकी ज़िंदगियां बर्बाद कर देते हैं, फिर उनसे गालियां खाते हैं, फिर उनकी बद्दुआएं लेते हैं। ज़ाहिर है घर बर्बाद हो जाता है, ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है और बाद में वो बेवगी के साथ ज़िंदगी बसर करती हैं। तो कोई अच्छा इंतखाब नहीं होता। पर आप जैसे लोगों को अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, घर का ख्याल रखना चाहिए, जो रिश्ता आखिरी चल रहा हो उसको भी निभाना चाहिए। नए लोगों को या नई लोगियों को, बेचारियों को, उनकी ज़िंदगियों से नहीं खेलना चाहिए। मामा मामी कहते हैं कि आप जिन मौज़ूआत पे बात करते हैं किसी में इतनी जुर्रत नहीं है। लाखों सलाम आपको। मामा मामी अब अल्लाह जाने असली हैं या कोई एक ही मामी है या एक ही मामा है। आप लोग सलामत रहो। हम कोशिश तो करते हैं कि जो दुख और तकलीफ़ें आपकी हैं उनको चिमटी से चुन के थोड़ा सा अलग किया जा सके, ताकि हमारे सुनने वालों की, लोगों की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं से कोई राहत आए, सुख आए। तो ज़ाहिर है जब आपको राहत आती है तो फिर एक आध दुआ का झोंका, ठंडा ठार मेरी तरफ भी आ जाता है। और मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए होता है। मुझे जिससे चाहिए वो मेरा रब है। वो मुझसे राज़ी रहे, वो मुझे मेरे लफ्ज़ों में बरकत डालता रहे, वो मेरी आंखों में का नूर बढ़ाता रहे, वो मेरा दिल का सुरूर बढ़ाता रहे, वो लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत को डालता रहे, पर मुझसे वो राज़ी रहे। बाकी सारी दुनिया एक तरफ, वो सोना रब एक पास है। इट्स अ अल्टीमेट डिज़ायर, नथिंग एल्स। नादिया ने कहा, सर ये लोग सीरियस क्यों नहीं होते, ज़िंदगी का इतना ये मजाक क्यों उड़ाते हैं। एक दफ़ा ये हुआ कि कुछ आंटियां हमारे घर आ गई, कहने लगी कि हम दूध लेने निकली थी तो सोचा चलो साथ जाकर लड़की भी देख आते। ला हौला वला कुव्वत। वैसे ऐसी नामाकुल आंटियों को रिश्ता दिखाना नहीं चाहिए। यानी आप एक कीमती चीज़ देखने जाते हैं, बाज़ार भी जाना हो तो आप कपड़े शपड़े पहन के तैयार होके पूरा एक माइंड मेकअप करके जाते हैं। ये जो आंटियाँ आई होंगी इन्होंने चाय पी होगी, साथ बिस्किट खाए होंगे, साथ कोई पिज़्ज़ा विज़ा उड़ाया होगा, और बाद में क्या कि अच्छा फिर आवांगी हैं। और ये जो फिर नहीं कभी आती हैं, चूँकि ये जिस टारगेट पे होती हैं, किस रूट पे एक आध जो घर है उसको तो हम निशानजद करते जाएं कि यहाँ से भी हमने चाय पी हुई है, यहाँ से भी। अच्छा बाद में तबसरे क्या होंगे, कुड़ी बस ठीक सी, लंबी बहुत ही सी, छोटी बहुत ही सी, चार नामरादा ने बहुत मीठी पिलाती और बिस्किट सारे फिक्के रखे सी। मतलब अब इस तरह के घटिया घटिया कमेंट्स करने के बाद वो जब वापस जाती हैं, पीछे वालों को जो इंतज़ार होता है कि वो जवाब दें। हमारे यहाँ तो ये भी कटसी नहीं है कि उनको वो सलीके से जवाब ही दे सकें
کہ ہمیں رشتہ پسند نہیں آیا یا ہم دوبارہ نہیں آئیں گے، وہ بیچارے انتظار کرتے رہتے ہیں، اور یہ آگے سے آگے تو نہیں اور صحیح اور نہیں اور صحیح۔ ویسے بائی دا وے لوگوں پہ اعتراض ہے آپ کو، ان خواتین پہ اعتراض ہے۔ کبھی نادیہ بی بی جب آپ کی باری آئے گی اور آپ بڑے ہوگے اور آپ اپنے بھائی کے لیے رشتہ ڈھونڈو گے تو پھر آپ یہ مت کیجیے گا۔ جب آپ کے اپنے بچے ہوں گے اور آپ بچوں کی ماں بنو گے اور پھر بہو ڈھونڈنے جاؤ گے، یہ ظلم کہیں تو رکنا چاہیے۔ دوسروں کو ظالم کہنے سے ظلم نہیں رکتا۔ ظلم کی جو باغیں ہیں جس کے ہاتھ میں ہیں آپ اسے چھین نہیں سکتے۔ ہاں، جس لمحے اس گھوڑے پہ آپ سوار ہو آپ اس کا رخ بدل دو، اس کی سپیڈ آہستہ کر دو۔ یہ دنیا کی اصلاح نہیں کی جا سکتی، دنیا اس لیے ہے ہی نہیں، یہ کانٹے رہنے ہی رہنے ہیں۔ ہاں، جب میرے اور آپ کے پاس وہ اختیار آئے لوگوں کو ذلیل کرنے کا، لوگوں کو لیٹ ڈاؤن کرنے کا، لوگوں کو خوار کرنے کا، تب نہ کریں۔ لوگوں کے انتظار میں مبتلا رکھنے کا جو ایک زوم ہوتا ہے، انفیکٹ کتنی ہی زندگیوں کو یہ زہر سے بھر دیتا ہے۔ ظاہر آپ کے لیے بھی کوئی دعائیں تو نہیں آتی، کتنی ایسی آنٹیاں ہیں جو ایک دفعہ آ جائیں اور دوبارہ کبھی ان کی شکل دیکھنے کو ملے تو نفرت ان سے ہوتی ہے کہ یہ وہ ہے جس نے دل توڑا تھا، یہ وہ ہے کہ جس نے ہماری بیٹی پہ کوئی کمنٹس کیے تھے۔ ظاہر کچھ ایسا کیا ہوتا ہے کہ جس میں ان کا دودھ خریدنے کا پروگرام تھوڑی دیر کے لیے پینڈنگ ہوتا ہے اور دوسرا دل پشوری کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ اٹس ناٹ فیئر۔ جتنا یہ انسانوں کا دل رکھنا چاہیے انسانوں کو ہی رکھنا چاہیے۔ ان بیٹیوں کا اور ان کی ماؤں کا دل رکھنے کے لیے کوئی مریخ سے اور نیپچون اور پلوٹو سے لوگ نہیں آئیں گے، اسی ملک سے آنے ہیں، اسی ملک میں ہونا چاہیے۔ اور وہ آپ کیوں نہیں ہو جاتے؟ آپ کبھی کسی کے ساتھ کسی بھی رشتے میں جاؤ رشتہ دیکھنے تو ان بیٹیوں کو ڈس رسپیکٹ کر کے نہ آؤ، ان کے انتظار کو مت جگاؤ۔ میں نے پچھلے دنوں ایک بہت بڑے عالم کا پڑھا قصہ کہ وہ جب نماز فجر پڑھنے جاتے تھے، جب باقی نمازیں پڑھنے جاتے تھے تو رستے میں ایک گھر کے قریب وہ اپنے جوتے اتار لیتے تھے، جوتے اتار کے ہاتھ میں یہاں دے دیتے تھے۔ ایک روز کسی ان کے چاہنے والے نے پوچھا کہ استاد محترم آپ اتنے بڑے عالم ہو، اتنے بڑے وہ ہو، پر یہاں آ کے اس گھر کے قریب آ کے جوتا اتار دیتے ہو، تو یہ گھر تو طائف کا ہے۔ انہوں نے کہا ہاں اس لیے میں جوتا اتار دیتا ہوں کہ ساری زندگی وہ یہاں دریچے میں بیٹھتی تھی اور ہر آہٹ پہ اسے پتہ ہوتا تھا کوئی نہ کوئی اس کا ملنے والا آیا۔ اب وہ بوڑھی ہو گئی ہے، اب اس کی زندگی کا جو دیا ہے وہ بجھنے والا ہے، لیکن اس کی کان اب بھی آس پہ زندہ ہوتے ہیں کہ شاید کوئی آہٹ ہو، کوئی دستک ہو اور اس کی امید پھر ہری ہو جائے کہ کوئی اس کا چاہنے والا آ جائے تو میں آواز پیدا نہ ہو تاکہ اس کے اندر کوئی جھوٹی امید پیدا نہ ہو، تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو۔ آپ سوچئے اسے ایک سمبولک بات بھی لی جائے تو یہ اتنی بڑی بات ہے، اتنے بڑے دل گردے کی بات ہے، اتنی بڑی دانش کی بات ہے کہ ایک گناہ گار عورت کو بھی ایک جو گناہ میں لت پت ہے اس کے بھی انتظار کا اور اس کی بھی امید کا اگر دیا آپ جگانے والے بنتے ہو، اس بیچاری کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی۔ اچھا، ہم ایسے لوگوں کے لیے دعا تو نہیں کرتے، ہم ان کے لیے کوشش بھی نہیں کرتے۔ کتنے طارق جمیل صاحب ہوں گے کہ جو طوائفوں کے لیے یا گناہ گاروں کے لیے سوچتے ہوں گے یا ان تک پہنچتے ہوں گے۔ ہاں، ہمارے پاس لٹھ اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں لفظوں کے، گالیوں کے، برا بھلا کہنے کے، وہ ہم کہہ لیتے ہیں۔ تو جب موقع آپ کو ملے تو اپنے لٹھ چھوٹے کر لیں اور اپنے طرز عمل کو خوبصورت بنا لیں تاکہ لوگوں کے گھر میں جو آپ کی یاد ہے ایک مہربان، ایک کائنڈ، ایک ہمبل اور ایک لونگ بندی یا بندی کی ہو۔ وہاں جا کے آپ کی یاد اس طرح پہ نہ ہو کہ آپ دودھ لینے نکلے تھے، آپ بازار جانے نکلے تھے اور آپ نے اس رشتے کو پھڑکا ڈالا اور اس کے دل کو بھی پھڑکا ڈالا۔ دیٹس ناٹ فیئر، ڈونٹ ڈو دیٹ۔ یہ آپ کے لیے میں تو کبھی کبھی ڈرتا ہوں کہ جو لوگ یہ کرتے ہیں ان کو بالآخر مکافات عمل ہے، وہ دن ضرور دیکھنا پڑتا ہے کہ جب ان کے ساتھ ایسا ہو جائے۔ اور پھر یہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں اکھاں چ کسوندے کے روندے نے، تو ظاہر ہے رونے کے جو وسائل ہیں وہ خود ہی پیدا کیے ہوتے ہیں، رونے کے جو احوال ہیں اس کے ذمہ دار بھی آپ خود ہوتے ہیں۔ میرا رب اچھے لوگوں کے سے بچائے اور برے لوگوں کو ہدایت دے، انسان بنائے کہ وہ دوسروں کی دکھ کا اور تکلیف کا باعث نہ بنے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔